हुकूमत मुखालिफ ग्रैंड अपोजिशन इत्तेहाद एक तरफ अमन व अमान की सूरत हाल पर ईद के बाद ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का ऐलान कर रहा है, तो दूसरी तरफ दहशतगर्दों की मुसलसल ढाल बना हुआ है। जी हाँ, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की क़यादत का सरबराही इजलास तहरीक के सरबराह महमूद खान अचकज़ई के घर पर हुआ, जिसमें फैसला किया गया कि ईद के बाद ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस होगी, जिसमें हुकूमत के अलावा तमाम सियासी जमातों को दावत दी जाएगी। इस कॉन्फ्रेंस में खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में अमन व अमान की सूरत हाल के अलावा हुकूमत मुखालिफ इक़दामात का जायजा लिया जाएगा। ये वही अपोजिशन इत्तेहाद है जिसे पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती में मदऊ किया गया, तो जवाब आया कि पहले अडियाला जेल के कैदी को निकालो, फिर इजलास में आएंगे। ये वही अपोजिशन इत्तेहाद है जो इस दहशतगर्दी का सबसे बड़ा बेनिफिशरी है। ये जानते हैं कि अगर मुल्क में अमन आ गया तो अवामी अदालत में उनका केस कमजोर पड़ जाएगा और अवाम अपोजिशन की किसी भी तहरीक को मुस्तरद कर देंगे। उनकी दोहरी सियासत का आलम तो यह है कि इस इत्तेहाद की रूह रवा जमात तहरीक इंसाफ के वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कौम को बता रहे हैं कि एक अंदाजे के मुताबिक 950 से 11,500 के करीब जंगजू खैबर पख्तूनख्वा में आ चुके हैं, जिनके बॉर्डर और दूसरी तरफ 22,500 के लगभग जंगजू यानी दहशतगर्द मौजूद है। मगर साथ ही वो ये ऐलान भी कर रहे हैं कि इन दहशतगर्दों को मारने के लिए वो किसी ऑपरेशन की इजाजत नहीं देंगे। तहरीक इंसाफ के वजीर आला अली अमीन गंडापुर दहशतगर्दों की मौजूदगी का एतराफ करने के बावजूद खुल्लम खुल्ला फौजी ऑपरेशन की मुखालफत कर रहे हैं। कौम को डराया जा रहा है कि जितने दहशतगर्द मारे जा रहे हैं अफगानिस्तान से उतने ही मजीद आ रहे हैं। अली अमीन गंडापुर कौमी सलामती कमेटी के इजलास से मुतालिक भी मनफी प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, तंज कर रहे हैं कि वो मीटिंग कम और प्रेजेंटेशन ज्यादा थी। ताने मारे जा रहे हैं कि प्रेजेंटेशन और एलामिया पेश करने से दहशतगर्दी खत्म होना होती तो अब तक हो चुकी होती। अलमिया तो यह है कि जिस सूबे में मुसलसल 12 बरस से तहरीक इंसाफ की हुकूमत कायम है, जहां अमन व अमान कायम करने की हर तरह की जिम्मेदारी उसी पीटीआई पर आयद होती है, आज वही जमात अपनी मुजरिमाना नाअहली को छुपाने के लिए बॉर्डर और पाक अफवाज का झूठा बयानिया बना रही है। अली अमीन गंडापुर के दावे के बाद कि उनके सूबे में 11,500 दहशतगर्द मौजूद हैं, इसके बावजूद वो किसी को ऑपरेशन की इजाजत नहीं देंगे, तो वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का वो बयान याद आता है कि तहरीक इंसाफ ने इन दहशतगर्दों को पाकिस्तान लाकर सिर्फ इसलिए बसाया था कि जरूरत पड़ने पर उनको प्राइवेट मिलिशिया के तौर पर इस्तेमाल किया जा सके। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान ने वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती को तनकीद का निशाना बनाने पर रद्द अमल देते हुए कहा है कि अगर सूबा सिक्योरिटी फोर्सेस को दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन की इजाजत नहीं देता तो फिर उनसे निमटने की जिम्मेदारी खुद सूबे को उठाना होगी। $1 मिलियन क्वेश्चन यही है कि आखिर तहरीक इंसाफ चाहती क्या है। खैबर पख्तूनख्वा में 11,500 और बॉर्डर के आसपास 22,000 दहशतगर्दों का एतराफ तो किया जाता है, मगर साथ ही फौजी ऑपरेशन की मुखालफत भी की जा रही है। पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती के मुत्तफिका एलामिया के बाद तहरीक इंसाफ कौमी यकजहती को नुकसान पहुंचाकर आखिर हासिल क्या करना चाहती है। कौमी सलामती कमेटी को तनकीद का निशाना क्यों बनाया जा रहा है? क्यों ऐलान किए जा रहे हैं कि वो किसी को अपने सूबे में ऑपरेशन की इजाजत नहीं देंगे? आज का सवाल यही है कि क्या तहरीक इंसाफ दहशतगर्दों से डर गई है? क्या तहरीक इंसाफ के रहनुमा दहशतगर्दों से खौफजदा है? क्या तहरीक इंसाफ खवारजियों को पैगाम दे रही है कि उनके खिलाफ किसी भी मुमकिन ऑपरेशन से उनकी जमात का कोई लेना देना नहीं है? क्या तहरीक इंसाफ एक बार फिर पाकिस्तान पर अपनी मुकामी सियासत को तरजीह है? इन्हीं ढेर सारे सवालात के जवाब जानने की कोशिश करेंगे आज की सीधी बात में, लेकिन सबसे पहले एक ब्रेक। हैदराबाद में एक तंजीम थी हिंदुओं की, जन संघ की। ये ऐसे लोग थे जो तशद्दुद पसंद थे। वहाँ हमारे मोहल्ले में आते थे, लड़ाइयाँ झगड़े करते थे, चाकुओं से हमले करते थे। 1947 के पहले महीनों में तहरीक पाकिस्तान का जब सिलसिला शुरू हुआ तो कायद आज़म
محمد علی جناح کا نام ہمارے دل و دماغ میں نقش ہو گیا. ہم ایک رہ نہیں سکتے تھے. آج دیکھیں نا بھارت میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ تو بابا قوم کی ایک دور اندیشی تھی کہ وہ مستقبل کو دیکھ رہے تھے, ان کا ویژن تھا. السلام علیکم جی. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں سیدھی بات بینر سلیم کے ساتھ, اور اس وقت سیدھی بات زون میں میرا ساتھ دے رہے ہیں جی ویری آنریبل اظہر جاوید صاحب, جرنلسٹ ہیں, اینالسٹ ہیں. بہت بہت شکریہ اظہر صاحب جوائن کرنے کے لیے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, انڈیپینڈنٹ اینالسٹ کی حیثیت سے آج سیدھی بات زون میں بنے ہوئے ہیں. بہت شکریہ بریگیڈ صاحب جوائن کرنے کے لیے. ضمیر حیدر صاحب اینکر ہیں, جرنلسٹ ہیں, بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے آج کی سیدھی بات میں. بریگیڈ صاحب آپ سے شو کا آغاز کروں گی. دہشت گرد جو ہیں وہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان پر لگاتار حملہ آور ہے, اور جو قومی اور عسکری قیادت ہے وہ یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ ان کو نہیں چھوڑیں گے, پیچھا کریں گے اور ان کو سبق سکھائیں گے, ان کو ماریں گے. سیدھی بات ہے. لیکن سب سے زیادہ جو متاثر صوبہ ہے بریگیڈیئر صاحب وہ ہے خیبر پختونخوا, اور اس صوبے کا جو چیف ایگزیکٹو ہے وہ یہ اعلان کرتے ہیں, ان کا یہ ماننا ہے کہ جی وہ کسی قسم کا کوئی آپریشن نہیں ہونے دیں گے. تو پھر کیا کرنا ہے سر؟ منیش, یہ کتنی افسوس کی بات ہے کہ آپ کے ملک میں دہشت گردی دن بہ دن بڑھ رہی ہے. فوجی شہید ہو رہے ہیں, ہمارے سویلینز, پشتون ہمارے بھائی بہن, ایون بلوچستان میں اس طرح ہمارے بہن میں بلوچی جو ہیں وہ شہید ہو رہے ہیں, نقصان اٹھا رہے ہیں. آپ کے سامنے ابھی کتنا بڑا آپریشن جعفر ایکسپریس کا, اور کتنا پیشہ ورانہ سکسیسفل آپریشن. کتنی خیال تھے کہ کتنے شہید ہوں گے, نقصان ہوگا, لیکن آپ دیکھیں کس اچھے طریقے سے ہمارے ایس ایس جی نے ان کو سنائپر رائفل سے مارا اور اس کے بعد لوگوں کو آزاد کروا لیا. سب سے زیادہ کہاں پر پرابلم ہوئی؟ اب دیکھیں سب سے زیادہ نقصان کس کا, اور ہمارے پشتون بہن بھائی, جانی مالی نقصان. سیم گوز فار بلوچستان. اور وہاں کی حکومت جو حکومت صوبائی ہے, پی ٹی آئی, جے یو آئی ایف اور اے این پی, تینوں نے کہا ہم اس کی مخالفت کریں گے. نہ یہ سمجھتے ہیں کہ کیا آپریشن ہے, پہلے سے آپریشن ہو رہا ہے. دیر از نو اسپیشل آپریشن. یہی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن زیادہ انٹینسٹی کے ساتھ اور کیپیسٹی بلڈنگ کر کے اس کو کیا جائے گا, اور ساتھ تمام ایلیمنٹ آف نیشنل پاور, جو نیشنل کے ہمارے آرگنز ہوتے ہیں, جس میں آپ کی منسٹری آف فائنینس ہے, منسٹری آف ڈیفینس ہے, منسٹری آف انٹیریئر ہے, آپ کی اس کے بعد فارن آفس بھی کبھی اپنا ایک رول آ جاتا ہے, پھر اس میں ایف بی آر ہے, اسٹیٹ بینک ہے, جہاں سے انلیگل اسپیکٹرم کا پیسہ آتا ہے. دیکھیں یہ, اور پورے اس کے ساتھ چیف آرمی اسٹاف نے, دیکھیں جنرل آصف نے بڑی کلیئر بات کی. انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے تہیہ کیا ہوا ہے کہ ملک سے دہشت گردی کو ختم کریں گے. ہم دہشت گردوں کو بھی ماریں گے, شہادتیں بھی دیں گے, قربانی بھی دیں گے, لیکن اگر جڑ سے ختم کرنا ہے, کیونکہ یہ نہیں کریں گے تو پھر پیچھے سے آتے جاتے ہم مارتے جائیں گے. اٹس آن گوئنگ پروسیس. اس کے لیے پوری قوم کو یکجا ہو کے یو ہیو ٹو فائٹ ایز اے نیشن. دیکھیں اس وقت اٹیک فوج کے اوپر بڑا سخت کیا ہوا ہے ففتھ جنریشن وار میں. فوج عوام کو دور کریں, فوج کو کمزور کریں, اور پھر لیبیا, سیریا, عراق کی طرح وہاں پر اپنے مقاصد سے تعال کریں. بلوچستان از اے ٹارگیٹ. اس لیے آج کے دن ہمیں یہ, آئی ایم شور کہ اس کے بعد اس کا جو فالو اپ ہوگا, آپریشن تو جو ہو رہا ہے وہی ہونا ہے, صرف کیپیسٹی بلڈنگ کہ ہمارے پاس بھی وہ پول اپ کریں, ریسورسز کریں حکومت اور ریسورسز تاکہ ہم اس کو امپروو کریں. ساتھ ہی ساتھ کوئی فیصلہ میں ایم شور کہ ابھی افغانستان دو ٹوک بات ضرور ہوگی, اور دین وی شوڈ یوز اے ٹیکنالوجی. جہاں ان کی کانسنٹریشن ہے, جہاں ان کے ٹریننگ کیمپ ہے, جہاں ان کی لیڈرشپ ہے, وی شوڈ گو اینڈ پن پوائنٹ, اور وہاں پر جا کے جو آپ سرجیکل اسٹرائک کریں تاکہ کم سے کم کولیٹرل ڈیمیج ہو, لیکن ایفیکٹ اس کا ہونا چاہیے. بلوچستان دیکھیں پاکستان کا 44% لینڈ میچ ہے, وہاں پر اب ہر جگہ فٹ فال نہیں ہو سکتا. تو کیا آپ کر سکتے ہیں, آپ وہاں بھی ٹیکنالوجی استعمال کریں, سرویلنس کریں, کہاں پر بیٹھے ہیں, کہاں ٹریننگ کریں, کہاں چھپ رہے ہیں, کہاں رہے ہیں, ان کو سارٹ آؤٹ کریں. لیکن یہ اٹ ہیز ٹو بی ہول نیشن ٹوگیدر. بڑے ہی افسوس کی بات ہے کہ پی ٹی آئی نے ایک فیصلہ کیا یک طرفہ کہ جی ہم نہیں جائیں گے. آپ یہ کہہ سکتے تھے جی ہمیں ہمارے تحفظات ہیں, لیکن نیشنل کاز میں سیکورٹی تھریٹ کو دیکھتے ہوئے ملک کے لیے ہم پاکستان فرسٹ کے لیے ہم جا کے اٹینڈ کر رہے ہیں. بٹ کنڈیشن لگا دینا اور اس کے بعد نہ جانا,
आई थिंक ये इट वाज अनजस्टिफाइड एंड अनएक्सेप्टेबल, ये नहीं होना चाहिए था। हुकूमत भी सोच लेती चलें कोई बात नहीं, अगर आप सिर्फ उनसे मुलाकात करा देते और ये जाके बैठ जाते, बानी जो है वो तो वही रहते जेल के अंदर, तो एक बहाना उनका भी बहाना मिल गया। और लेकिन इन्होंने अपने को खुद सिंगल आउट कर लिया है। आप पूरी दुनिया में जो हम मैसेज देना चाह रहे थे कि पाकिस्तान की कौम इकट्ठी है, पाकिस्तान की पॉलिटिकल कंसेंसस है, पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज टुगेदर हैं, वो ये जानबूझ के किया। अगर सिंगल आउट कैसे कर लिया? बिकॉज जब एलामिया आया था तो उसके अंदर ये लिखा हुआ है एलामिया में कि अफसोस हुआ कि जी ऑपोजिशन के कुछ लोग नहीं आए, लेकिन उनके साथ मुशावरत का अमल जारी रहेगा। तो सर सिंगल आउट तो नहीं हुआ है ना? मतलब एलामिया में तो कहा गया कि इनको एंगेज करना है, मुशावरत करनी है। सिंगल इन्होंने खुद कोशिश की है, जगह नहीं कर सके। ओके। और फिर सेकंड देखें, इस मौके के ऊपर ये चीजें नहीं होती हैं, आपको हर हालत में जाना था। ये एक अनएक्सेप्टेबल है कि ऐसे मौके पे आपने गलत पैसे दुनिया को दिया, कोशिश की है। और दिस लुक्स के ये शायद अब आपके सामने जो टेररिस्ट हैं वो बड़े खुश होंगे हमारे साथ एक पॉलिटिकल पार्टी हमें सपोर्ट करी। इंडियन वॉर इन्फॉर्मेशन देखा हमने कैसे वो वॉर चला, मीडिया चला रहे थे, वो कितने खुश हो रहे होंगे। तो हमें ये चीजों को डिफीट करना है, एनिमी के नैरेटिव को एज ए कॉम, एज ए कंसेंसस पॉलिटिकल पार्टी, दैट वाज डिजायर्ड, जो उन्होंने नहीं किया। ठीक है सर आ गया पॉइंट, जरा मुझे अलाउ करें मैं ज़मीर हैदर साहब की तरफ आगे बढ़ूं। ज़मीर हैदर साहब, जब मुझे चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा खुद आकर के ये बताते हैं कि रफली अराउंड कोई 30,000 से 33,000 तक जो दहशतगर्द हैं वो बॉर्डर के इस पार हों उस पार हों, वो मौजूद हैं ओवरऑल, जिससे पाकिस्तान को जाहिर सी बात है निपटना है। अलमिया तो ये है कि वो लफ्ज दहशतगर्द का इस्तेमाल भी नहीं करते, वो उनको जंगजू कहते हैं, और जो मानी मुझे मालूम है जंगजू का वो वॉरियर है। सो साथ में वो इतला भी दे रहे हैं कि 33,000 दहशतगर्द हैं जिनसे पाकिस्तान को इस टाइम पर निबरत आजमा होना है, लेकिन इसके बावजूद ऑपरेशन नहीं होगा, कोई चक्कर नहीं है भाई, मैं तो इजाजत ही दूंगा। तो सर आपको कुछ मतलब समझ में आ रहा है? मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा कि चाहते क्या हैं। बहुत बहुत शुक्रिया विनेश। ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब ने बहुत खूबसूरती से सारी बात बताई है, लेकिन इसमें एक आध चीज मैं ऐड करना चाहूंगा। बात यह है कि दो चीजें हो सकती हैं। या तो पीटीआई जो है वो चाहती है एक मैसेज देना इन ख्वारजियों को, इन दहशतगर्दों को, कि भाई अगर जो कोई भी ऑपरेशन हो रहा है या होगा तो इससे हमारा लेना देना नहीं है, तो हमारी तरफ जरा हाथ हौला रखना, यानी कि हमारी तरफ मत आना। एक तो ये कि इसका मतलब ये होता है कि आप डर गए हैं, चिकन आउट कर गए हैं, और आप चाहते हैं कि जी ठीक है जो कुछ भी होता रहे, लेकिन आप ओनरशिप ना लें। एक तो ये हो सकता है। दूसरा ये कि जी अगर आप ये कहते हैं कि जी केपी में कोई ऑपरेशन मैं नहीं होने दूंगा, तो फिर आप बता दें कि आपका तरीकाकार क्या होगा इनसे निपटने का। इनके साथ बात करेंगे, इनसे आप खुद निपटेंगे, आपके पास क्या इतनी ताकत है सूबे में कि आप इनसे निपट सकें, या आप फिर इनके साथ बैठेंगे, जिरगा करेंगे, बात करेंगे, किस तरह मनाएंगे आप इनको। और ये एक बात समझ से बालातर है कि दो सूबों में इस वक्त सबसे ज्यादा शोरिश है, एक बलूचिस्तान में और केपी में। और आपको मालूम है कि ये हमारे बॉर्डरिंग कंट्रीज हैं, और जहां से आपको बहुत कुछ ट्रेड भी हो रही है अफगानिस्तान के साथ, जो भी जिस किस्म की भी हो रही है ट्रेड। ईरान के साथ भी ट्रेड के मामलात हैं, स्मगलिंग को तो हमने रोक लिया हुआ है। और अब आप ये चाहते हैं कि जनाब यहाँ पे ये प्रॉब्लम रहे। अभी हाल ही में आपको मालूम है कि केपी में कुछ डिस्कवरीज हुई हैं गैस और ऑयल की, फिर अटक में भी हुई हैं, और हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इसका बेनिफिट जो है वो केपी की आवाम को मिलेगा, बलूचिस्तान की आवाम को मिलेगा। वहां पे अगर आपका गवादर डेवलप होगा, अगर वहां पे जो मिनरल्स और माइंस हैं अगर वो डेवलप होंगी, तो उनके आवाम को फायदा होगा। लेकिन अगर ये इसी किस्म के दहशतगर्दी रही, तो फिर ना ये प्रोजेक्ट्स चल सकेंगे, ना इसका कोई बेनिफिट उनकी आवाम को मिलेगा। देखिए, मैं हमेशा कहता होता हूं विनेश कि आपका सबसे बड़ा मसला जो है वो है इकोनॉमी। आपको अपनी मईशत बेहतर करनी है, जिसकी वजह से गुर्बत में कमी आएगी, जिसकी वजह से एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी, अनएम्प्लॉयमेंट खत्म होगी, बेरोजगारी खत्म होगी। ये सब लोग जो हैं ये इनडायरेक्टली या डायरेक्टली अफेक्ट हैं। जो इस वक्त जो मईशत का हाल है उसकी वजह से महंगाई से परेशान है, कोई अपने बच्चों के लिए रोजी नहीं कमा पा रहा है। मतलब ये बहुत सारे इश्यूज हैं जिसकी वजह से उनका दिमाग जो है फिर वो इस तरफ चल पड़ता है। एक तो ये तो मैं बात कर रहा हूं जो कि यहाँ पे लोकल ब्रू हो रहे हैं दहशतगर्द। एक तो ये सबसे इंपॉर्टेंट इशू है। तो ये इन्हीं को एड्रेस करने के लिए आपने पहले भी ऑपरेशंस किए हैं,
اور سکسیسفل آپریشنز کیے ہیں. اگر آپ اس کا حصہ نہیں بننا چاہتے تو کم از کم آپ مخالفت نہ کریں. آپ کم از کم اگر خاموشی سے فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں تو کم از کم وہ تو کریں. آپ ایک نئی لائن لے کر بیٹھ گئے ہیں کہ جناب میں تو آپریشن ہی نہیں ہونے دوں گا اپنے صوبے میں. تو بھئی آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ اگر کے پی میں آپ آپریشن نہیں ہونے دیں گے تو وہ کیا کے پی تک محدود رہیں گے؟ اگر آپ کو یاد ہو، بریگیڈیئر صاحب کو بھی بہت اچھی طرح یاد ہوگا کہ پہلے ایک آپریشن ہوا تھا جس میں باقاعدہ طور پر جو ہمارے اربن سینٹرز، کیونکہ جتنے میجر آپریشنز ہوئے تھے ہمارے جو کے پی میں، جو قبائلی علاقوں میں اور پھر بلوچستان کے جو دور دراز کے علاقوں میں، وہاں سے وہ لوگ نکل کر پھر سیٹل ہو گئے تھے اور انہوں نے کافی عرصے تک اپنے آپ کو کیموفلاج کر کے رکھا. یہاں پہ سیف ہیونز بنانا شروع کر دیے مختلف اربن سینٹرز میں پاکستان کے. اور پھر ایک آپریشن شروع ہوا جو کہ اسلام آباد میں بھی ہمیں اچھی طرح یاد ہے کہ ڈور ٹو ڈور ایک قسم کا چیکنگ شروع ہو گئی، پتہ لگانا شروع کر دیا، انٹیلیجنس بیس جو ہے وہ ڈیٹا گیدر کرنا شروع کر دیا کہ کون کون لوگ کتنے عرصے میں کہاں سے آ کر کہاں پہ سیٹل ہوئے ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ اگر علی امین گنڈاپور صاحب اگر ان کے پاس کوئی پلان آف ایکشن نہیں ہے تو ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہ خارجی، یہ دہشت گرد پھر وہاں نہیں رکیں گے. یہ پھر وہاں سے آپ کے پاکستان کے دیگر علاقوں میں جائیں گے، آپ کے اربن سینٹرز میں جائیں گے. ابھی بھی آئے روز ہم میجر اربن سینٹرز میں تھریٹس کے جو ہیں وہ آ رہے ہوتے ہیں. آپ کو بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ جی تھریٹ لیول پرسپشن، تھریٹ پرسپشن اس وقت یہ ہے، یہ ہو سکتا ہے، یہ احتیاط کی جائے. آپ کے ڈپلومیٹس اسلام آباد میں پریشان ہیں. تو بات یہ ہے، سمپل سی بات ہے کہ بھائی پی ٹی آئی آپ نے نہیں اٹینڈ کی، ٹھیک ہے نہیں اٹینڈ کی کمیٹی جو سیکیورٹی کا پارلیمانی کمیٹی فار سیکیورٹی تھی، ٹھیک ہے، لیکن آپ اپنا پھر ایجنڈا بتا دیں کہ آپ اس چیز کو کس طرح، اگر آپ یہ سمجھتے ہی نہیں ہیں کہ یہ مسئلہ ہے پاکستان کا تو پھر تو آپ ٹھیک ہے، پوائنٹ آ گیا. یہ اسی چیز کو میں آگے لے کے جاؤں گی اظہر جاوید صاحب آپ کے پاس. ٹھیک ہے جی، آپ اپنا ایجنڈا بتا دیں، آپ بتا دیں جی آپ نے کیا کرنا ہے. سر میں ویسے آنیسٹلی بتاؤں، ایسے پاکستانی اظہر جاوید صاحب، ایسا پاکستانی میں سراپے سوال ہوں کہ بھائی ہم کیوں پوچھیں پی ٹی آئی سے فار دیٹ میٹر، جن کی اتنی جو ہے نان کوپریٹو ایٹیٹیوڈ ہے، جن کا اتنا سیلف سینٹرڈ ایٹیٹیوڈ ہے کہ بھئی آپ اپنا آپشن بتا دیں، آپ کے ساتھ مشاورت کے دروازے کھلے رکھے جائیں گے. ہمیں افسوس ہوا کہ جی اپوزیشن کے کچھ لوگ نہیں آئے. ہارڈ سٹیٹ ہم نے بننا ہے، یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں، یہ ہمارے آرمی چیف کہہ رہے ہیں. اور آرمی چیف کے ساتھ ساتھ پرائم منسٹر، the elected prime minister is also on board کہ ہاں اب ہم نے ہارڈ سٹیٹ بننا ہے. تو سر ہم ہارڈ سٹیٹ کیسے بنیں گے؟ ایک صوبہ کہہ رہا ہے جو کہ سب سے زیادہ وکٹمائزڈ ہے اس دہشت گردی سے، لیکن وہ اس چیز کو وکٹمائزیشن نہیں سمجھ رہا، اس کا بینیفیشری ہونے کی کوشش کر رہا اور کہہ رہا جو چاہے مرضی ہو جائے میں نے آپریشن نہیں کرنے دینا. لیکن ہم ہارڈ سٹیٹ کیسے بنیں گے؟ اگر ہم ایک دفعہ پھر سے ان کے لیے ونڈو اوپن کریں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ جی آپ اپنا آپشن بتا دیں، ہاؤ ول وی بیکم اے ہارڈ سٹیٹ؟ بہت شکریہ بینیش. دیکھیں اس وقت پاکستان پر بیرونی قوتیں حملہ آور ہیں. اس وقت انڈیا افغانستان کے تھرو پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے تمام کوششیں کر رہا ہے. اس کے لیے اس نے اپنے پورے وسائل جو ہیں وہ اس نے جھونک رکھے ہیں. ان حالات میں تقاضا کیا ہے؟ تقاضا جو اگر ہم دیکھیں ڈی جی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس تھی تو اس میں بھی انہوں نے کہا، آرمی چیف نے بھی کہا کہ جو گیمز کے رول ہیں وہ چینج ہو چکے ہیں. جو بلوچستان میں ٹرین پر حملہ ہوا اسے یرغمال بنایا گیا، وہاں پر لوگوں کو مارا گیا، وہاں پہ جو کچھ یہ کاروائی ہوئی ہے اس کے بعد کسی سے میرا خیال ہے کوئی یہ توقع نہ رکھے کہ ریاست پاکستان ان کے ساتھ نرمی سے نپٹے. اب مسائل کیا ہیں؟ مسائل دو قسم کے ہیں. مسائل ایک یہ ہے کہ جو پاکستان آرمی ہے وہ اپنی پوری پروفیشنل کیپیبلٹی کے ساتھ اپنا کام کر رہی ہے. ہمارے جوان، ہمارے آفیسرز جو ہیں وہ شہادتیں دے رہے ہیں. ملک کو محفوظ رکھنے کے لیے ان کی یہ شہادتیں اگر دیکھیں، ابھی جو میجر سعد صاحب ان کا جو شہادت ہوئی، ینگ آدمی ہے، ینگ آفیسر ہے. اسی طرح ہمارے جوان جو ہیں وہ اپنی جانیں دے رہے ہیں. ان حالات میں ہمیں 9/11 کے بعد جو امریکہ نے اپروچ کیا اپنائی تھی کہ اگر یا تو آپ ہمارے ساتھ ہیں یا ہمارے مخالف ہیں. جب جنگ ہوتی ہے، جب ملک کے کسی حصے پر حملہ ہوا ہوتا ہے تو پھر وہاں پر اس طرح کی باتیں نہیں ہوتی. ریاست کو بھی اور ریاست پاکستان کو بھی اب آخری سٹیپ لینا ہوگا. ان سے جو تحریک انصاف ہے
इनका सबसे बड़ा मसला तो इनका लीडर जो जेल में है, जिसे करप्शन के इल्जाम में सजा हो चुकी है, एक सजा याफ्ता शख्स है, अगर वो ये कहते हैं उनके साथ उसके मुज़ाकरात करें, तो बाकी चोरों डाकुओं को भी आप उनसे भी जो उनके घर के भी कई मसाइल होते हैं, उसके लिए भी उनको टाइम दिया करें, उनको छोड़ दिया करें कि वो जाएं जी ये मसाइल हल करके आए। क्या किसी मुल्क में कभी किसी पूरी दुनिया में हुआ कि जो एक शख्स करप्ट है, जो जेल के अंदर है, उसके लिए ये सहूलत मांगी जाए कि जी इसके साथ हमने मशवरा करना है, हमें ये अपोलोजेटिक जो अप्रोच है वो खत्म करनी होगी। तरीके इंसाफ का सिर्फ एक मसला है। ये लफ्ज असल में पता है इतना कुछ दिमाग में चल रहा होता है, ऊपर से जो मेरे एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर राना साहब हैं वो मुझे इतने ज्यादा रिसर्च और ब्रीफिंग दे देते हैं। यही लफ्ज मिसिंग था। क्या आपने बोला? लफ्ज बड़ा खूबसूरत था, दोबारा से क्या लफ्ज आपने बोला? अपोलोजेटिक अप्रोच जो है वो हाँ, हमें ये तलाल चौधरी साहब की आज आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी सर? अगर नहीं सुनी तो मैं बता देती हूँ, बिल्कुल ऐसी थी, यही अपोलोजेटिक एटीट्यूड, बैकफुट पे कि नहीं नया ऑपरेशन नहीं करना, वही पुरानी ऑपरेशन है। सर तो कैसे बनना है हार्ट स्टेट अगर आपके वजीर भी एक अपोलोजेटिक एटीट्यूड रखेंगे? सर बिनिश, एक पूरी सर्जरी की जरूरत है। हमारे जो दहशतगर्दों के सपोर्टर्स हैं, वो चाहे सियासी सफों में है, चाहे वो हमारे दुश्मनों की सफों में है, उनको हमें चुन चुन कर निकालना होगा, उनसे निपटना होगा। अब पाकिस्तान को दो तरह से मसाइल जो दरपेश हैं, एक जमीनी हकायक है, दूसरी डिजिटल दहशतगर्दी है। जो डिजिटल दहशतगर्दी है उसके खिलाफ जो कार्रवाइयां मेरा ख्याल है पिछले चंद दिनों में काफी तेज भी हुई हैं, और वो लोग जो इसमें मुलव्विस हैं उनको सिर्फ पकड़ना मकसूद नहीं है, उनको सजा देनी होगी। हमें रियासत को बताना होगा। पूरी दुनिया में ये होता है। अमेरिका में अभी क्या है, अमेरिका में ट्रंप ने जिस तरह आके अप्रोच अपनाई है, उसने कहा कि मुल्क दुश्मनों को जिनसे हमें खतरा है हम उनको अमेरिका में भी नहीं आने देंगे। अब ये होती है अप्रोच अगर किसी ने अपने मुल्क का दिफा करना है। क्या वो गैर जमहूरी मुल्क है? सबसे बड़ा जमहूरी मुल्क है वो अमेरिका, वहां पे इंतखाबात होते हैं, लेकिन मुल्क की सबसे ज्यादा मिसालें उसी की देते हैं। जी जी जी, सालमियत पे कोई समझौता नहीं होता। इसी तरह अगर आप देखें, इसी तरह का मसला यूनाइटेड किंगडम को था नॉर्दर्न आयरलैंड में, उनके दहशतगर्द कार्रवाइयां करते थे, लंदन में भी करते थे, अपने नॉर्दर्न आयरलैंड में भी करते थे। क्या हुआ था? यूनाइटेड किंगडम की हुकूमत ने आहनी आहतों से निपटा था, उनको पकड़ पकड़ कर सजाएं दी थी। ये अब हमें साबित करना होगा कि हमें अब स्टेट की जो रिट है वो कायम करना होगी। वहां पर शहबाज शरीफ साहब और आर्मी चीफ जो है उनका बड़ा एक अच्छा कोऑर्डिनेशन है। इस कोऑर्डिनेशन को अब आगे ले जाके हमें जो जजेस हैं, हमारी जो जुडिशरी है, सबसे बड़ा मसला हमारी जुडिशरी है। इन दहशतगर्दों को अगर हमें काबू पाना है तो हमारी जुडिशरी को भी साथ खड़ा होना है। आज़ाद साहब, मैं समझती हूँ कि सबसे बड़ा मसला पता क्या है? अमलदारी है। ये देखिए 2 दिन से ये इजलास भी हुआ, आज़ाद साहब इजलास भी हुआ, उसका इलामिया भी आ गया, फैसला हो चुका है, फैसला क्लियर है। हमने हार्ट स्टेट बनना है, दहशतगर्दों का पीछा करना है, उनको मारना है भाई, उनकी ऐसी की तैसी करनी है, ये क्लियर है। पर सर अमलदारी ये कब करना है, कैसे करना है? स्टेज 1 क्या होगी, स्टेज 2 क्या होगी? ब्रिगेड साहब प्लीज इसके ऊपर आप इलैबोरेट करेंगे कि अगर नया, जैसे आज तलाल साहब ये फरमा रहे थे, तलाल चौधरी साहब के वजाहत दे रहे थे बेसिकली कि जी ऑपरेशन कोई नया नहीं हो रहा, वही पुराने ऑपरेशन है जो हमने करने हैं, और अगर सर सब कुछ पुराना ही करना है तो देन वी विल अगेन स्टे अ सॉफ्ट स्टेट, वी कांट बिकम अ हार्ड स्टेट। आई एम अ बिट कंफ्यूज्ड अबाउट इट। गणेश देखें, वी नीड टू हैव मल्टी प्रोंग स्ट्रेटजी। ये एक नहीं कि हम सिर्फ ये इनको मारते जाएं, नो। देखिए, नंबर 1 आपको चाहिए कि आपने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन कैपेसिटी बिल्डिंग बढ़ानी है, वेपन्स एमुनिशन अच्छी क्वालिटी मोर, एंड कीप गोइंग एंड हिटिंग हार्ड विद। अभी हम 180 ऑपरेशन पर डे करते हैं, 200 पे चले जाएंगे, एंड विदाउट एनी रिस्पेक्ट। जब चीफ ऑफिसर ने बड़ा क्लियर किया। देन नंबर 2, अभी बड़ा अच्छा प्राइम मिनिस्टर ने एक एक्शन किया, आई एम वेरी हैप्पी, जो मैं टीवी हमेशा कहता रहता था कि यहाँ के अफगानिस्तान कोयटा के फैसले, बलूचिस्तान के फैसले बलूचिस्तान में जाके करें। तो अब फेडरल टीम आपके सामने चली गई है, वहां पर पहुंच गई। अब ये जो नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो मॉडरेट हैं, उनसे मुज़ाकरात करेंगे, उनसे पूछेंगे आपका इब्हाम क्या है, आपकी क्या रिजर्वेशन है, क्या सोच है, क्या प्रॉब्लम है, बताइए। जो लड़ रहे हैं उनको तो सॉर्ट आउट करते रहेंगे, मारते रहेंगे। इनसे हम बात करें और इनको सोने, इनकी मसले को हल करें। नंबर 2। नंबर 3 कि आपने पूरी कौम ने यूनाइट होके हमने एज ए इस मिनॉरिटी को डिफीट करना है। इसके लिए पूरी कौम, इलीगल स्पेक्ट्रम, हुंडी का जो फाइनेंशियल पैसा आता है, हुंडी का, नारकोटिक्स का, स्मगलिंग का, टायरों का, ये डीजल का जो पैसा आता है ये इधर जाता है, इसको अब बंद करेंगे। ठीक है, आपने अपनी बॉर्डर मैनेजमेंट ठीक करें। नंबर 3 इसका था अफगानिस्तान से फाइनल 2 टॉक टिका के फेडरल गवर्नमेंट की टीम ने जाके बात करे, ये व्हाट यू वांट, दिस इज लास्ट वार्निंग, अदरवाइज
we are going to do this enough. अब आपके लॉजिस्टिक सपोर्ट भी बंद करेंगे, नो आटा, नो चीनी, नो फर्टिलाइजर, नो इनको जो हम इनको फैसिलिटी करते नहीं करने दे। अमेरिका से बात करें, यू हैव लेफ्ट एमुनिशन, आपने वेपन एमुनिशन छोड़ के गए हैं, यू क्रिएटेड द प्रॉब्लम फॉर अस, यू आर रिस्पॉन्सिबल, और इसलिए वी वांट कि इंडिया को प्लीज पुट योर रेन्स ऑन इंडिया। इंडिया को मत, आपने प्रॉक्सी यूज कर रहे हैं चाइना और हमारे लिए, ये गुलबशन यादव की मिसाल है। आप इनको बंद करें, बीएनए को सपोर्ट करना बंद कर दें इनको, जो काबुल मैसी में गन मचाया हुआ है। प्लस इनको फाइनेंशियल सपोर्ट भी अमेरिका दे रहा है, आपको चाइना भी इवन दे रहा है, चाइना में एक्सप्लोरेशन कर रहा है, वो भी पैसा उनको मिला, तो दे आर वेरी हैप्पी, उनको पैसा भी मिल रहा है और मजे से कर भी, और इनकी बुरी हुकूमत भी नहीं है, ना एथनिक बैलेंस है, ना हजारत हैं, ना ताजिक है, ना उज़्बेक है, सिर्फ पश्तून बैठे हुए जिसकी वजह से प्रॉब्लम हो रही है। चाइनीज आपने कभी एक भी आपने मरा हुआ देखा इसमें केपीके में, ये इसमें अफगानिस्तान में? नो। हमारे में बलोचिस्तान में क्यों मरते हैं? बिकॉज दे डोंट वांट कि सीपैक बने, ना सीपैक बने, ना ग्वादर पर ऑपरेशनलाइज हो, ना हम इकोनॉमिक तरक्की करें, और ताकि हम दुनिया, अगर इकोनॉमिक तरक्की करेंगे तो अपनी दुनिया की आंखों में आंखें डाल के अपने फैसले मुल्की मफादात पे करेंगे। न्यूक्लियर कंट्री हैं आप, वी आर द टारगेट, जिसके लिए वी हैव टू बिहेव, स्टार्ट बिहेविंग एज द न्यूक्लियर कंट्री। हम बिल्कुल ऐसे बिहेव करते हैं जैसे हम छोटे से मुल्क हैं। वी आर अ बिग कंट्री, लार्ज स्टैंडिंग आर्मी है, और आप न्यूक्लियर पावर हैं, हाईएस्ट बेस्ट न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी हमारे पास। प्लीज बिहेव लाइक दिस, टेल, दुनिया को बताएं कि हमारी क्या कैपेबिलिटी है। हमारे सारे जो स्ट्रेटेजिक एसेट है, ये इंडिया स्पेसिफिक, ईरान, इसका इधर से कोई ताल्लुक नहीं है, ये क्लियर करें। सब ये जो पाकिस्तान की जो सियासत है ना, ये भी बड़ी अजीबोगरीब सी है। हम कैसे दुनिया को ये मैसेज देंगे कि हम एक न्यूक्लियर स्टेट है? आप देखें ना, ईद के बाद क्या होगा, एक तरफ वो ऑल पार्टीज होगी, ये भी ऑपोजिशन की, जिसमें हुकूमत कोई शामिल नहीं है, दूसरी तरफ ऑपरेशन चल रहा होगा, एक तरफ वो जो अलग सी ऑपोजिशन अपनी 1.5 इंच की मस्जिद बना के बैठी होगी। मतलब मुझे तो समझ नहीं आ रही है कि फिर अब दुनिया को मैसेज कैसे देंगे कि वी आर स्ट्रॉन्ग, वी आर अ हार्ड स्टेट। और अब इसके ऊपर मैं बात करना चाहती हूँ, मुझे अलाउ, छोटा सा ब्रेक ले लो, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो डिस्कशन के सिलसिले को सीधी बात में जारी रखेंगे। रोज़े की फजीयत के बाद हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में कुल 9 रमज़ान आए हैं। रोज़ा इसलिए फ़र्ज किया गया कि तुम्हें तक़वा नसीब हो जाए, इत्तिक़ा की दौलत नसीब। बड़े गुनाहों में भी आगे जो बड़े 4 गुनाह हैं वो ये है: अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना, किसी को नाहक कत्ल करना, वालिदैन की नाफरमानी करना और झूठ बोलना। जब अल्लाह जल्ला शानुहु की बंदा अताअत करता है तो इसके सिले में अल्लाह उसके लिए रिज़्क़े हलाल के असबाब पैदा कर देता है। अल्लाह तबारक व तआला कह रहे हैं, मैंने तुम पर एहसान किया है, वो है कि हमें उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पैदा किया। अब रमजान आया, हमें हर लम्हा शुक्र अदा करना चाहिए कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे मैं तुम्हें बहुत ज्यादा नवाज दूं। हम रोजा भी ना रखें, तिलावत कुरान करीम भी ना करें, रमजान के आदाब भी पूरे ना करें, तो ये ना शुक्री है। जब आप अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे तो उसकी नेमतें और बढ़ जाएंगी। इस मुबारक माह रमजान का दूसरा अशरा बाइस मग़फ़रत है।
اے اللہ میرے گناہوں کو بخش دے اور میری توبہ قبول فرما. جدھر وہ عالی مقام ہوگا. ارشاد باری تعالی، اہل ایمان وہ ہیں جو لوگ خوشحالی میں بھی اور تنگی میں بھی خرچ کرتے ہیں اور غصے کو پی جانے والے ہوتے ہیں، لوگوں کو معاف کرنے والے، اور اللہ تو احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. بریک کے بعد ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. اظہر جاوید صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب جو ہیں سیدھی بات زون کا حصہ ہیں، اینڈ آف کورس دا ویری ڈائنامک ضمیر حیدر صاحب بھی موجود ہے. ضمیر حیدر صاحب پچھلے سیگمنٹ کے اندر آپ نے بڑی خوبصورتی سے اپنے پوائنٹ کو سامنے رکھا. اللہ کرے کہ سمجھنے والوں کو اس کی سمجھ آ جائے. مجھے تو بڑی اچھی سمجھ آ گئی. آپ نے بات کی تھی نا کہ نہیں گئے اگر اس سیشن کے اندر تو کوئی بات نہیں، لیکن سر گئے نہیں تو کوئی بات نہیں ہوئی. وہ جو صاحب گئے بھی تھے نا، دا آنریبل چیف منسٹر آف خیبر پختونخوا گنڈا پور صاحب، انہوں نے اس میٹنگ کے بارے میں کہا کہ یہ تو میٹنگ تھی ہی نہیں، یہ تو پریزنٹیشن تھی. مطلب اس کے بارے میں بھی باہر آ کر کے پروپیگنڈا کیا. سر سیاست کرنے کا کوئی بھی موقع پاکستان تحریک انصاف ہاتھ سے جانے نہیں دیتی ہے، تو پھر ایسے لوگوں سے آپ کیا پاکستان کی سیکیورٹی کے بارے میں بات کریں گے؟ اور ساتھ ہی ساتھ وہ یہ تانا بھی مار رہے ہیں کہ اب اگر پریزنٹیشن سے اور اعلامیے سے دہشت گردی ختم ہونا ہوتی تو اب تک ختم ہو چکی ہوتی. سر کوئی ہے ان کو جواب دینے والا؟ سر دیکھیں، جب آپ پریکٹیکلی ایکشن لینے پر آپ آمادہ نہیں ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ پریکٹیکل ایکشن لینے کے لیے فزیکل ایکشن لینے کی اجازت میں نہیں دوں گا، تو پھر آپ یہی بات کریں گے نا کہ جی ریٹورک ہے. ریٹورک نہیں ہے، اب بات یہ ہے عمل کرنے کا وقت ہے اور عمل کرنا پڑے گا. لیکن بینش مجھے ایک بات یہ نہیں سمجھ آتی ہے کہ ہم ایک پارٹی یا ایک انڈیویجولز کو کیوں اہم سمجھ رہے ہیں. ہم نے عوام کی حمایت چاہیے، عوام کی حمایت. عوام چاہے وہ کسی پارٹی سے تعلق رکھتی ہو، چاہے وہ کسی لیڈر کو فالو کرتی ہو، ہمیں بیسکلی اس وقت عوام کی حمایت چاہیے. اور جو عوام اگر چاہے گی کہ کے پی کے اندر آپریشن ہونا ہے، بلوچستان میں آپریشن ہونا ہے، کیونکہ عوام سب سے زیادہ افیکٹڈ ہے، تو پھر اس کو کوئی نہیں روک سکتا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اتنی ریلیونس دینے کی ضرورت بھی نہیں ہے. لیکن ٹھیک ہے، وہ چیف منسٹر ہیں ایک صوبے کے، ہونی چاہیے، سمجھ بھی آتی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ گورننس کے ایشوز پہ آ کے اگر آپ عوام کو دیکھیں، اگر آپ آج اپنے ایکشن سے عوام کے دل جیتیں گے تو عوام آپ کے ہر فیصلے کے ساتھ کھڑی ہوگی. چاہے وہ دہشت گردی کے خلاف جنگ ہو، چاہے وہ کسی قسم کا بھی اگر کوئی انسٹیبلٹی لانے کی کوشش کرے گا تو وہ عوام اس کو مسترد کرے گی، انکار کرے گی، وہ روڈ پہ نہیں نکلے گی. اگر گرینڈ اپوزیشن کوئی پلان کر رہی ہے جس پہ وہ ابھی تک میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ وہ جو ہے تکیہ کیے ہوئے پی ٹی آئی جے یو آئی ایف پہ، جو کہ کبھی نہیں ہوگا، روڈ پہ نہیں آئیں گے. ضمیر حیدر صاحب نکل تو کوئی بھی نہیں رہا نا سڑکوں پہ. ابھی جب سے یہ الیکشن ہوئے ہیں اور الیکشن کے بعد سے یہ بات کسی کو پسند آئے یا نہ پسند آئے، حقیقت یہ ہے کہ سڑکوں کے اوپر امن سکون شانتی ہے. 26 نومبر کو ان لوگوں نے چڑھائی کرنے کی کوشش کی، ڈیفینیٹلی ان کو سبق ملا. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ ابھی صحیح طرح سے سبق نہیں ملا. کچھ لوگ ظاہر سی بات ہے اب جیسے بشرا بی بی وغیرہ وہ واپس جو ہے خیبر پختونخوا کی طرف چلے گئے، حالانکہ ان کو اسی ٹائم پہ اریسٹ ہونا چاہیے تھا. پھر بھی ابھی حکومت نے، ریاست نے لینینسی دکھائی، لیکن سڑکوں پہ کوئی نہیں نکل رہا. سکون ہے سر، سکون ہے. لیکن جو میسج جاتا ہے، سر الاؤ می ٹو کمپلیٹ، آپ ہی سے جواب لوں گی. جو میسج جاتا ہے جیل سے، اوپینین پیسز لکھے جا رہے ہیں. جو میسج جاتا ہے کہ جیل سے جسٹ بیکاز کے ایک قیدی پارلیمان کا حصہ نہیں ہے تو وہ کسی بھی پارلیمنٹری جو پروسیس ہے اس کو خوش اسلوبی سے پورا نہیں ہونے دے گا. تو سر یہ دیز آر بیڈ آپٹکس. جی سر. بینش، میں نے یہ نہیں کہا کہ عوام نکلیں گے. میں نے یہ کہا ہے کہ اگر ان کی کوشش ہے نکالنے کی تو عوام پھر بھی ان کو مسترد کریں گے. میں نے یہ بات کی ہے. میں نے یہ نہیں کہا کہ عوام ان کے ساتھ میسو سپورٹ کے ساتھ باہر کھڑی ہوئی ہے اور ایک اشارے پہ نکل آتی ہے. دیکھیں، بات بڑی سمپل سی ہے کہ اگر آپ نے آ کے باہر آ کے بہت آسان ہوتا ہے نا. دیکھیں، ایک ان کیمرہ سیشن ہے. پہلے تو یہ کہ آپ کو اگر ان کیمرہ سیشن ہے تو اس کے متعلق آپ کو اس کے متعلق باہر آ کر بات نہیں کرنی چاہیے. یہ بیسک ایتھکس کے بھی خلاف ہے. ٹھیک ہے، صحافیوں کی کوشش ہوتی ہے سورسز کے ذریعے خبر نکالیں، لیکن ایز این انڈیویجول چیف منسٹر
उस सूबे का जिसमें से इस वक्त सबसे ज्यादा परेशानी है दहशत गर्दी के मामले को लेकर, आपको ये बात आकर बाहर नहीं करनी चाहिए थी। ठीक है, जराए से, जिस तरह मैंने पहले कहा कि जर्नलिस्ट अपनी खबर करने के लिए कोशिश करते हैं, निकालते हैं, वो एक अलग बात है, लेकिन इसको ऑन द रिकॉर्ड लेके आना कि इट वाज जस्ट अ प्रेजेंटेशन और कोई क्वेश्चन आंसर नहीं हुआ और अलामिया और प्रेजेंटेशन से ये जंगें नहीं जीती जाती। पहली बात तो ये है कि पहले भी इस पे कंसेंसस होता रहा है ना, तमाम सियासी जमातें दहशतगर्दी के खिलाफ इकट्ठी होती रही हैं। सानिया एपीएस के ऊपर आपने 126 दिन का धरना पैदा कर दिया था, आप सब इकट्ठे हुए थे और उसके बाद फिर दहशत। लेकिन अब एक सवाल ये भी है कि ये हम जब एक दफा इकट्ठे हो जाते हैं, एक दफा नहीं 12 मरतबा सारी जमातें, बी इट ऑपोजिशन बी इट गवर्नमेंट, सब इकट्ठी हुई हैं इस सिंगल पॉइंट एजेंडे पे कि दहशतगर्दी को खत्म करना है, वॉर अगेंस्ट टेररिज्म पे इकट्ठे रहे हैं। हर तरह की जो कोई भी स्ट्रेटा ऑफ द सोसाइटी था वो सब एक बात पर मुत्तफिक था, बी पॉलिटिकल पार्टीज, बी सिविल ऑर्गेनाइजेशंस, एनी पार्टी, रिलीजियस पार्टी, सब एग्रीड थे कि जी इससे जान छुड़ानी है। ये होता रहा है, लेकिन फिर ये क्यों दोबारा सरफेस होते रहे हैं? अभी इन चीजों पे भी हमें एक दफा कम से कम दोबारा गौर करने की जरूरत है कि चाहे वो किसी पॉलिटिकल पार्टी या किसी सियासी हुकूमत का फैसला हो या उसके ऊपर उस वक्त का इन्फ्लुएंस जो भी कर रही थी इस्टेब्लिशमेंट, वो उनका फैसला हो और उनकी मानी हो, तो इन चीजों को अब देखना होगा कि क्यों ये दोबारा सर उठाते हैं, किस तरह सर उठाते हैं। मैं विद इन द बाउंड्रीज ऑफ पाकिस्तान बात कर रहा हूँ। ठीक है, हमें हैं खतरात हैं अक्रॉस द बॉर्डर बाउंड जो कि इंडिया स्पॉन्सर्ड। इंसान है ज़मीर हैदर साहब, आप कह रहे हैं कि देखना होगा। मैं इतनी अच्छी इंसान नहीं हूं, मैं तो सीधा कहूंगी कि भाई उनको एड्रेस करना होगा, उनकी मजम्मत करनी होगी, उनके खिलाफ एक्शन लेना होगा, जो सीधी बात है। ठीक है, ये हमारा पाकिस्तान है, हमने कौन सा बाहर के मुल्क चले जाना है सर? यही है ना, नहीं जाना होता, हमें इधर ही रहना होता है। हमें एक सेफ एनवायरनमेंट चाहिए, शोज करने के लिए सेफ एनवायरनमेंट चाहिए, रिपोर्टिंग करने के लिए एक सेफ एनवायरनमेंट चाहिए, अपने घर वालों के लिए एक सेफ एनवायरनमेंट चाहिए। ईद हम सेफ एनवायरनमेंट में गुजारना चाहते हैं। मतलब मुझे तो, मैं ऑनेस्टली आपको बताऊं, अभी 10 दिन हम दूर है ईद से, मुझे सीरियसली डर लग रहा है। ये जो दहशतगर्दी की जो सारी चीजें हैं ना, मैं ये खबरें नहीं देखना चाहती। मैं नहीं देखना चाहती कि ईद की नमाज के साथ कोई फजूल किस्म के टिकर नीचे चले कि जी यहाँ हो गया जी। तो अमान में अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे, लेकिन बात बड़ी सिंपल सी है। देखिए, मैं जो ये बात कर रहा हूँ कि आपको ये देखना पड़ेगा कि ये बार बार ये सर क्यों उठते हैं। ये दहशतगर्दी का नासूर एक ही दफा हम खत्म permanently, why can't we get rid of this menace? सर, get rid तो किया था, क्लियर करके पाकिस्तान दिया था पाकिस्तान अफवाज ने। नवाज शरीफ का ही दौर था, बिल्कुल क्लियर ओके की रिपोर्ट दी थी सर। उसके बाद ये ना, मेरे ख्याल से आपको ना ब्रिगेडियर साहब ये बातें बताएंगे। मेरी बात ना बहुत से लोगों को समझ नहीं आती। कोई बात नहीं ज़मीर हैदर साहब, मैं समझती हूँ। आपको ब्रिगेडियर साहब ये बताएंगे। मैं जरा अजहर जावेद साहब को शामिल कर लूं। अजहर जावेद साहब, ये जो ऑप्टिक्स की मैं बात कर रही हूँ ना, ये बार बार अस्करी क़यादत को मलाइन करना, उनके खिलाफ जो है एक प्रोपगेशन करना, दिस इज नॉट गुड, दिस इज बैड ऑप्टिक्स। कैसे हम बताएंगे जी हम न्यूक्लियर स्टेट है? किस तरह से हम साबित करेंगे कि वी आर अ हार्ड स्टेट? अगेन, एक तरफ ईद के बाद क्या हो रहा होगा, ऑपरेशन जोरों शोर से जारी होगा, बिकॉज जाहिर सी बात है फौज ने तो अपना काम करना है। उन्होंने तो दहशतगर्दों के पीछे जाके उनको मारना है, उन्होंने पाकिस्तान को सेफ डिक्लेयर करना है, उनका काम है ये करना। और एक तरफ क्या ऑपोजिशन अलग अपनी डेरी इनकी मस्जिद बना के बैठी होगी। क्या इमेज जाएगा हमारा पूरी दुनिया में? देखिए जी, इस तरह का जो मसाइल है ना, जब भी आप देखें पाकिस्तान जब तरक्की की तरफ गामजन होता है, दहशतगर्दी का जो ये नासूर है ये सर उठाना शुरू कर देता है। गुज़िश्ता साल तकरीबन जो है वो पाकिस्तान के लिए बड़ा अच्छा साबित हो रहा है। मुआशी इशारे बहुत बेहतर हो रहे हैं। जो एक टीम वर्क चल रहा है शहबाज शरीफ साहब और आर्मी चीफ के दरमियान, उसके नतायज अब सामने आना शुरू हो गए हैं। महंगाई निचली सतह पे आ चुकी है और इंटरनेशनल लेवल पे आप देखें, आप एक्सेप्टेबल हैं, आपको लोग बुला रहे हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, चाहे वो यूएई के लोग हों चाहे सऊदीया के। अब वजीर आजम साहब आर्मी चीफ जो है वो सऊदीया में बैठे हुए हैं। MBS मोहम्मद बिन सलमान जो हैं, जो वली अहद हैं, उनके पास उनको चाहते ही उनसे उन्होंने मुलाकात की है। एक वक्त वो था कि उनसे मुलाकात के लिए हमारे जो एक वजीर आजम थे जो अब करप्शन के इल्जामात में जेल में है, उनको कई दिन इंतजार करना पड़ता था, फिर भी उनको नहीं बुलाया जाता था। ये क्या है? पाकिस्तान की इंटरनेशनल लेवल पे एक्सेप्टेबिलिटी है पाकिस्तान की जो मईशत की तरफ। अब आर्मी चीफ को दो तरफ से मुहाज पे खेलना पड़ रहा है। एक जहां वो पाकिस्तान के अंदर इस दहशतगर्दी के खिलाफ बरसरे पेकार है, अपनी फौज को लीड कर रहे हैं, वहीं
عالمی سطح پر معاشی میدان میں وہ پاکستان کے لیے ایک جدوجہد کر رہے ہیں. اور آپ کو بھی پتا ہے یہ جو دورہ ہے وہ صرف کوئی عام دورہ نہیں ہے. اس کے دوران پاکستان کے لیے بہت ساری ایسی چیزیں ہونی جا رہی ہیں جو پاکستان کی اقتصادیات کو، پاکستان کی معیشت کو بہتر بنائیں گی. تو آپ اس چیز کو ایک ذہن میں رکھیں کہ پاکستان نے انشاءاللہ ترقی کرنی ہے. پاکستان ایک اس وقت اپنی عروج کی طرف جا رہا ہے. اس طرح کی ہرڈلز آئیں گی. اس طرح کی ہرڈلز جب آئیں گی وہ آپ والی بات کہ اس میں ہمیں ایکشن لینا ہوگا. ہمیں ایکشن کیا لینا ہوگا؟ ہمیں ان ملک دشمنوں کے خلاف ایکشن لینا ہوگا، چاہے وہ عام جو بلوچستان میں لڑ رہا ہے پاکستان کے خلاف، چاہے وہ KPK میں لڑ رہا ہے، اس کے خلاف ہمیں لینا ہوگا. اس کے علاوہ جو سوشل میڈیا پہ جو ڈیجیٹل دہشت گرد ہے، چاہے وہ امریکہ میں بیٹھا ہے چاہے برطانیہ میں بیٹھا ہے، ان کے خلاف ایکشن لینا ہوگا. اب وقت آ گیا. KPK کی گورنمنٹ کا بہت ناجائز فائدہ اٹھا لیا گیا ہے، چاہے وہ اسلام آباد پر یلغار کی صورت میں ہو، پاکستان ان کے وسائل استعمال ہوئے، لانگ مارچ میں وسائل استعمال ہوئے، لوگوں کو مروانے میں ان کے وسائل استعمال ہوئے. ان سب کو اب ان کا احتساب ہونا ہوگا. اگر ہم نے دہشت گردی کے خلاف آپریشن کرنا ہے یا ان کے خلاف کوئی بھی کاروائی کرنی ہے تو KPK میں جو اس وقت موجودہ سیٹ اپ ہے اگر وہ کوآپریٹ نہیں کرتا تو پھر اس کو جانا ہوگا. بہت سارے آئینی قوانین ہیں. پاکستان اس وقت جن حالات میں ہے دہشت گردوں کے خلاف لڑائی لڑ رہا ہے، اس طرح کی سیاسی کمزوری ہمیں نہیں دکھانا ہوگی. آن گراؤنڈ سچویشن بالکل ڈیفرنٹ ہے. اس وقت ایون سوشل میڈیا پہ بھی PTI کی سپورٹ بہت کم ہو چکی ہے. آن گراؤنڈ بھی جو یہ دعویٰ کرتے تھے وہ اب سپورٹ نہیں رہی. یہ صرف اور صرف سرکاری وسائل پر کھیل رہے ہیں. سوشل میڈیا پر یہ امریکہ میں بیٹھ کے پیسے لگا کے یہ ایک ماحول بنانے کی کوشش کرتے ہیں. اب وقت ہے. اب وقت کیا ہے؟ پاکستان کو بچانے کا وقت ہے. پاکستان کو بچانے کے لیے عام آدمی کو اعتماد میں لینے کا وقت ہے. عام آدمی سے بات کیجئے، ان وڈیروں سے جو بلوچستان کے سردار ہیں، جو خود تو کروڑوں کی اربوں کی پراپرٹیز میں رہتے ہیں، جو ان کے محل ہیں ادھر بلوچستان میں، جو اسلام آباد میں ان کی شاہانہ زندگی ہے، ان سب کو وہ اس پہ بات نہیں کرتے. یہ عام آدمی جو بلوچستان میں ہے اس کو محروم رکھنے میں ان سرداروں کا سب سے بڑا ہاتھ ہے. ان سیاستدانوں کا جو آج خلاف بات کرتے ہیں، محمود خان اچکزئی ہو یا اختر مینگل صاحب ہو، ان کی زندگی دیکھے. ان کے جو بکیز ہیں ان کی زندگی دیکھے. یہاں پہ مینگل جو سوئٹزرلینڈ میں بیٹھے ہیں، برطانیہ میں بیٹھے ہیں، جنہیں آج بھی پیسہ بلوچستان سے جاتا ہے، عام آدمی کے وسائل پہ وہ قابض ہیں. ان سب لوگوں کے خلاف ان سب کو ان کے حوالے سے ایک باقاعدہ جامع حکمت عملی ہونی چاہیے. عام آدمی سے بات کیجئے، بلوچستان کے عام آدمی سے بات کریں گے وہ آپ کو پازیٹیو رسپانس دے گا. یہ تو BLA جیسے جو لوگ ہیں یہ صرف غیر ملکی فنڈنگ پہ اسلحے کے زور پر چند سو لوگ ہیں، یہ ملک کو یرغمال بنانا چاہتے ہیں، ملک کو توڑنا چاہتے ہیں. تو جو ملک کو توڑنے کی بات کرے جا اس کو میرا نہیں خیال کہ عام جو ہے وہ کسی عام ایکشن کے ذریعے اس کو روکا جا سکتا ہے. اس کے لیے سخت ایکشن کی ضرورت ہے. میں تو کہہ رہی ہوں سخت نہیں، خاص اسپیشل ٹریٹمنٹ. بریگیڈیئر صاحب اسپیشل ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے. لیکن ایک چیز میں چاہتی ہوں کہ پروگرام کلوز کرنے سے پہلے بریگیڈیئر صاحب آپ اس چیز کو بھی ایڈریس کر دیں، وچ از ویری سیریس بیکاز گنڈا پور صاحب ہوں اور PTI ہو، وہ ابھی جو نیا جو اب نیریٹو بنا رہے ہیں نا پچھلے 1-2 روز سے، وہ یہ نیریٹو بنا رہے ہیں کہ بھئی جو دہشت گرد ہیں نا وہ تو بارڈر سے آتے ہیں، بارڈر تو ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے. سر یہ کس حد تک جسٹیفائیڈ ہے؟ جسٹیفائیڈ نہیں ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ اتنا پورس بارڈر ہے، وہاں آپ نہیں رہ سکتے. دا اونلی تھنگ اس کے KPK کی گورنمنٹ وہاں پر ہے، آپ کے FC کے لوگ وہاں پر ہمارے ہیں فیڈرل گورنمنٹ کے، اس کے بعد آپ کے یہ FBR کے لوگ ہیں جو کسٹم سے ایلیگل اسپیکٹرم کو جو ایلیگل پیسہ آتا ہے وہ ہے. سارے اٹ ہیز ٹو بی جوائنٹ ایفرٹ. اٹ کانٹ بی کہ ہم کہیں گے کہ فیڈرل گورنمنٹ کر رہی ہے، the provincial governments have to be fully supporting those operations. نہیں کریں گے تو آپ کو بہت پرابلم ہوگی. اور آپ مجھے یہ بتائیے کہ نیشنل ایکشن پہ ہم کیوں نہیں عمل نہیں کرتے ہیں؟ کرمنل جسٹس سسٹم آپ اسپیشل ملٹری کورٹ ہم کیوں نہیں بنائے ان دہشت گردوں کے لیے؟ ایک مہینے میں دینا سزا ان کو اور دیکھیں کیسے باقی ڈر کے سیدھے بیٹھ جائیں گے. اس کے ساتھ پھر جو ہم یہ باتیں کرتے ہیں یہ بہت ضروری ہے. پھر اس کے ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ کاؤنٹر نیریٹو ہمیں بنانے کی ضرورت ہے. سب سے اس آپریشن کے ساتھ ایک ملٹی پرانگ اسٹریٹجی کا ایک حصہ ہے، وہ یہ ہے کہ دیکھیں ان کا سوشل میڈیا بھی چل رہا ہے، انڈیا کا بھی چل رہا ہے. ہمیں ینگ ٹیلنٹڈ IT کے کوالیفائڈ ینگسٹرز کو لیں، بچوں کو بچیوں کو، وہ ایک کاؤنٹر نیریٹو بلڈ کریں. جہاں وہ ایسی بات کریں ٹھک یہاں سے ہمارا جواب جانا چاہیے کہ یہ ہے، تاکہ ابہام پیدا نہیں ہونا چاہیے. دس از دا موسٹ امپورٹنٹ 5th جنریشن وار کے اندر جو ہم نہیں کر رہے ہیں، اس کے لیے بہت ضروری ہے. اور سیکنڈ ہے کہ دیکھیں بات یہ کہ آپ نے ہر حالت میں دیکھنا ہے کہ آپ نے آپریشن کرنا ہے، ڈیسائیڈ ہے، دیر از نو ڈاؤٹ.
لیکن پوری قوم کو سپورٹ کرنے، گورنمنٹ کو، اس کے بعد ایف بی آر کو، اس کے بعد ہمارے کسٹم کو، جتنے آپ کے آرگن اسٹیٹ کے نا، وہ جب تک ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے، دشمن کو، دنیا کو میسج دیں کہ اس وقت کے لیے پوری پاکستان قوم اکٹھی ہے، جو ہم ابھی تک ہم نہیں کریں، یہ بہت ضروری ہے اس کے لیے. اور اگر نہیں یہ پی ٹی آئی آ رہی پھر دنیا کو بتائیں کہ واٹ از دیئر ایجنڈا، واٹ ڈو دے وانٹ. دے وانٹ کہ یہ شو یہ ہو کہ جی ہم ان کے ساتھ ہیں، کے پی کے میں جی ہم ہمارے خلاف آپریشن نہ کریں، ہم دنیا کو بتائیں دیکھیں جی ہم نے کنٹرول کر دیا اور یہ پھیل جائے پنجاب میں، اس کے بعد چلا جائے سندھ میں اور چلا جائے بلوچستان میں اور زیادہ تعداد میں ہو جائے. تو یہ جو انڈیویجول ایفرٹس ہیں نا، اس کو ہم نے ختم کرنا ہے. اور یہ اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو یہ ہوگا. اور سیکنڈ دیکھیں، یہ آپریشن ہر حالت میں ہم نے کرنے ہیں اور یہ چیف آرمی اسٹاف نے بڑی بارہا یہ بات کی ہے، لیکن جڑ سے ختم کریں ورنہ آپ کرتے جائیں گے. پھر سیکنڈ افغانیوں کو واپس کریں. وائی دیر ود اس؟ یہ جو جن کے پاس ACC کارڈز ہیں، افغان سٹیزن شپ کارڈز ہیں، پلیز ریٹرن. دے آر دا بیسٹ موسٹ امپورٹنٹ نرسری فار دیم، جہاں پر ان کو سہولت کاری بھی ہوتی ہے، جہاں پر ان کو ٹارگیٹ بھی دیے جاتے ہیں یا چھپ بھی جاتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے. جب یہ لوگ واپس جائیں گے پھر یہ افغان انٹرم گورنمنٹ کو پتہ چلے گا کہ اکنامک کرنٹ کیا ہوتا ہے. ہم ان کی لاجسٹک سپورٹ بند کریں گے، پھر ان کو پتہ چلے گا واٹ ہیپن. ہم نے تورخم بارڈر بھی کھول دیا، سب کچھ کر دیا. سو بی ویری کلیئر، یہ 4 ملٹی پرونگ اسٹریٹجی بنائیں اور ایوری بڈی ہیز ٹو گیئر اپ ان دیٹ ڈائریکشن. جس کی ذمہ داری ہے وہ پوری کرے. فوج اپنی کب سے ذمہ داری پوری کر رہی ہے، بٹ اٹ از ناٹ ملٹری، اٹ از نیشن. یو فائٹ ایز اے نیشن. پلیز انڈرسٹینڈ، اسٹرانگ ملٹری از اے سمبل آف اسٹرانگ فیڈریشن. فوج کمزور، فیڈریشن اسٹور. بلوچستان از اے ٹارگیٹ. بی ویری کلیئر. وہاں پر ٹریلین آف ڈالر کے ریسورسز ہیں جو نظر ہے دوسرے ملکوں کو. ایران سے دیکھ لیں وہ یوکرین سے کیسے وار آپریشن لے رہے ہیں $500 بلین کے. تو وہ اب ان کو نظر آتا ہے کہ یہاں پر پاکستان میں گوادر ڈیپ پورٹ ہے، اس کے بعد یہاں پر مائن ریچ ریسورسز ہیں، گولڈ ہے، کاپر ہے اور کیا معدنیات ہیں اور آئل بھی ہے. تو اس لیے ہمیں اس کو انشور کرنا ہے. اس کے لیے بلوچستان کی عوام کو سوشل اکنامک پیکج بھی دیں. جب آپ کی ٹیم کو فیڈرل گورنمنٹ جا رہی ہے ان کو سنیں 25 لاکھ ٹوٹل بلوچیز ہیں، 25 لاکھ ٹوٹل، ناٹ اے بگ ڈیل. لیکن سرداروں سے بات کریں، سارا پیسہ سرداروں کو نہیں جانا چاہیے. ان غریب لوگوں کی حالات بہتر کریں، ڈیولپمنٹ روڈ کریں، انڈسٹری لگائیں، ہاسپٹل لگائیں، جاب اپرچونیٹیز دیں، گوادر پورٹ آپریشنلائز کریں تاکہ یہ سارے مین اسٹریم میں آ جائیں گے تو پرابلم ختم ہو جائے گی. جو آپ کی وہاں پر جس طرح سے آج کی ڈسکشن میں کہا گیا ہے کہ ایک سرجری کی ضرورت ہے، تو میں تو صرف کہ آئی تھنک سو کہ ہم سب کو فاسٹن آور سیٹ بیلٹس کرنی چاہیے، بیکاز وی نیڈ اے لاٹ آف ایکشن. ابھی کے لیے اتنا ہی. تینوں مہمانوں کو بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. آپ لوگوں سے انشاءاللہ تعالی منڈے کو ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.